السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم دوستوں، عزیز ساتھیوں اور پیارے بھائیوں، اللہ عز و جل نے اس کائنات میں جتنی مخلوقات کو پیدا فرمایا اور جن جن نعمتوں سے ہم زندہ رہنے والوں کو سرفراز کیا، اگر اس اللہ رب العزت کی نعمتوں کا ہم سارے انسان مل کر شمار کرنا چاہیں تو یہ ناممکن ہے، کیونکہ لامحدود ذات، اس کی نعمتیں بھی لامحدود، اس کی رحمت بھی لامحدود، اس کا رحم و کرم بھی لامحدود۔ وہ جتنی مخلوقات کو ہر دن غذا کا جو بندوبست کرتا ہے، وہ غذا بھی لامحدود، اور جتنا پانی ہم لوگ سارے زمین کے اوپر زندہ رہنے والے استعمال کرتے ہیں، وہ پانی بھی لامحدود، اور جو ہوا میں ہم لوگ سانس لے رہے ہیں وہ ہوا بھی لامحدود۔ اس ذات لامحدود کے بارے میں شان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تعریف مدح سرائی، یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہم بندوں کی زبان سے کب پوری ہو سکتی ہے، جبکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں خود اللہ تبارک و تعالیٰ تعریف فرماتا ہے۔ کبھی مزمل کہا، کبھی مدثر کہا، کبھی طٰہٰ کہا، کبھی تاسین کہا، کبھی یاسین کہا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن جن القاب سے ہمارے نبی کو مخاطب فرمایا، وہ اللہ عز و جل ہی بہتر جانے کہ اللہ نے اپنے نبی کو ان ناموں سے کیوں پکارا۔ محترم دوستو، انسان اس دنیا میں قائم رہنے کے لیے نہیں آیا، انسان اس دنیا میں اس رب عز و جل اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیغام رسانی کو لوگوں تک پہنچانے اور اس نبی کی معرفت کو عام کرنے اور اس نبی کے سکھائے ہوئے جو قوانین ہیں ان قوانین کو لوگوں تک پہنچانے، شریعت کی کما اوقع حفاظت کرنے، طریقت کے اصولوں پر چلنے، اور جن جن کام کو میرے نبی نے منع کیا ہے اس سے رکے رہنے، اور جن جن کاموں کو کرنے کا حکم دیا ہے ان کاموں کو کی تعلیم کو لوگوں تک سمجھانے کے لیے ہمیں اس دنیا میں بھیجا گیا۔ محترم دوستو، ہم نے یہاں دنیا میں آنے کے بعد اپنے آپ کو بھلا دیا، رب کو بھلا دیا، تعلیمات رسول کو بھلا دیا، اولیاء اللہ کی منشا کو بھلا دیا، کلمہ طیب کے مقاصد کو بھلا دیا، صرف چند روز کی زندگی عیش و آرام میں گزار لینا، عیاشی میں،
अपने आप को दिन रात मशगूल रखना और अपनी वाहवाही के लिए लोगों को खुश करना और खुदा और रसूल की खुशनुदी की तरफ ध्यान न करना, ये हमारी सबसे बड़ी गलती है। क्योंकि अल्लाह अज़्ज़ व जल इस कायनात में बहुत से मखलूक़ को भेजा है, तो इन तमाम मखलूक़ात का सरदार आदम हज़रत इंसान आदम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सर पर खिलाफत का ताज रखा और तमाम कायनात की अशरफियत और तमाम कायनात की ज़िम्मेदारी हज़रत आदम के सर पर रखी और कहा कि देखो तुम तमाम मखलूक़ात में अशरफुल मखलूक़ हो, मेरे बंदों को ऐसी तालीम अता करो कि जिससे बंदा अपनी दुनिया भी संवारे आखिरत भी संवारे। इसी मंशा को लेकर औलिया अल्लाह, बुज़ुर्गान दीन, आरिफीन इकराम, पीरान उज़्ज़ाम ने जहाँ इबादत और रियाज़त करने की जगह बनाई, जहाँ अपने रहने सहने के लिए जगह बनाई, जहाँ वह रहते हैं, जहाँ वह इबादत करते हैं, जहाँ वह रियाज़त करते हैं और जहाँ पर मुक़ीम होते हैं, उस जगह को खानखा बनाया ताकि अवामुन्नास उन खानखाहों से अपनी ज़ाहिरी और बातिनी और खुदी को पहचान कर जो हमारे अंदर इश्क का जज्बा छुपा हुआ है, उस इश्क के जज्बे को हम पहचान कर लोगों से इश्क व मोहब्बत का काम करें और जो इश्क व मोहब्बत की तालीमात है, इस तालीमात को लोगों तक आम करें। इसी मंशा के लिए खानकाहों की बुनियाद रखी गई। बहुत सी दुनिया में ऐसी फैक्ट्रियां हैं जहां पर हर चीज़ तैयार होती है, लेकिन खानखाहें ऐसी हैं जहां इंसान को इंसानियत सिखाई जाती है, बेअदब को अदब सिखाया जाता है, बेनसीब का नसीब जो है उसके मुक़द्दर में नसीब जो है वो दिया जाता है और बदचलन को सही चलन वाला बनाया जाता है और जो मुरादें लेकर जाता है उसके मुरादों को कामयाबी की तरफ ले जाने के लिए गौर व फिक्र किया जाता है। सरकार आदो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीम इस्लाम के लिए खानखा बनाई, उस दौर में अगर हम जाकर गौर व फिक्र करें तो सैयदना मौलाए कायनात शेर खुदा अली करमल्लाहु वजहू का घर, जहाँ पर अली इब्न अबू तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम रहते हैं, उनके घर को दीन का पहला खानखा बनाया गया और वहाँ से जो कलमा तय्यबा का काम लोगों में आम किया गया, उसी काम को आगाज़ करने के लिए हिंदुस्तान की सरज़मीन पर भी उसी काम को करने के लिए खानखाहों की बुनियादें रखी गई। लेकिन आज खानखाहों की जो असल तालीमात है, उस तालीमात में अक्सर और बेशतर लोगों को फ़ायदा नहीं पहुंच रहा है। इसकी वजूहात क्या हैं? इन वजूहात पर अगर गौर व फिक्र किया जाए तो बात ये पता चलती है कि खानकाहों में इश्क व मोहब्बत का दर्स देने के बजाय लोगों में सलासिल में नफ़रतें डालना और अपने मुरीदों को दो तीन अक़साम पर बांट देना कि अमीर मुरीद हो तो उसके साथ अलग रवैया, गरीब मुरीद हो तो उसके साथ अलग रवैया, तो वो माहौल ऐसा हो जाता है कि आपस में एक दूसरा अपने पीर भाई का ही दुश्मन बन जाता है। तो लोगों माल और दौलत के बिना पर मोहब्बत की तालीमात को आम करना मत छोड़िए
مال آتا رہتا ہے جاتا رہتا ہے، لیکن جو ہمیں تعلیمات محبت عام کرنا ہے اس تعلیمات کو لوگوں تک محبت سے پیش کرنا ہمارا اولین فریضہ ہے۔